एपिसोड 3 के स्टार्ट में हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नाम मुसाफिर अली होता है। वो बहुत ही फेमस शायर प्लस सिंगर होता है। तभी उसके पास दो औरतें आती हैं। वो मुसाफिर अली की बहुत बड़ी फैन थी, इसीलिए वो उससे ऑटोग्राफ लेकर वहां से चली जाती हैं। फिर मुसाफिर अली अपने ट्रेन कंपार्टमेंट में चला जाता है। वहां उसकी मुलाकात असलम बेग नाम के एक आदमी से होती है। वो दोनों सोचते हैं कि उन दोनों ने एक दूसरे को कहीं तो देखा है। वो दोनों गेस करते हैं, लेकिन दोनों के गेस गलत साबित होते हैं। तभी वहां ट्रेन का वर्कर बेडशीट्स देने आता है। वो मुसाफिर अली को पहचान लेता है कि वो बहुत बड़े शायर हैं। फिर वो उनकी तारीफ करने लग जाता है। तब असलम बेग को याद आता है कि मुसाफिर अली बहुत फेमस शायर है। वो बताता है कि उनकी बीवी उन्हें बहुत सुनती है और वो भी कभी कभी उनके गाने सुनते रहते हैं। मुसाफिर अली बताता है कि गुलाम अली को भी मेरी गज़लें बहुत पसंद आती थी। वो एक दिन मेरा कॉन्सर्ट देखने आए थे। फिर वो असलम बेग को एक अंगूठी दिखाता है और कहता है कि ये अंगूठी मुझे गुलाम अली ने खुद बैक स्टेज जाकर दी थी। अब वहां पर केटरिंग वाला चाय लेकर आता है। तब असलम बेग अपनी चाय में कोई स्पेशल इंग्रेडिएंट डालने लगता है। वो देखकर मुसाफिर अली को कुछ विजन्स आने लगते हैं, जैसे कि उसे याद आने लगा हो कि वो दोनों पहले कहाँ मिले थे। असलम फिर अपने बारे में बताने लगता है कि वो एक जमाने में बहुत फेमस पहलवान हुआ करता था। हर जगह झेंगा पहलवान की दिल्ली से आगरा तक चर्चे हुआ करते थे, लेकिन वक्त जो है वो ऐसे पलटता है कि पूरी बाजी ही पलट देता है। मुसाफिर अली को फिर से विजन्स आने लगते हैं जिसमें असलम कोई चीज चुरा लेने की बात कर रहा होता है। तब मुसाफिर अली घबराकर वॉशरूम में चला जाता है। तब यहाँ पर एक राज खुलता है कि वो 10 साल पहले भी असलम से मिला था और तब उसने असलम की एक बहुत ही कीमती घड़ी खुशबख्त चुरा ली थी। अब सीन 10 साल पहले फ्लैशबैक में चला जाता है। हम देखते हैं कि दोनों वैसे ही ट्रेन में बैठे होते हैं और वो दोनों एक दूसरे को इंट्रोड्यूस कराते हैं। असलम वैसे ही अपनी चाय में वो स्पेशल इंग्रेडिएंट डालकर पी रहा होता है। मुसाफिर अली का नाम तब मुसाफिर अली नहीं बल्कि राजू शेरवानी होता है। राजू शायरी और गाने का शौकीन था, तो वो एक बुक पढ़ने लगता है। असलम चाहता था कि राजू उससे उसके बारे में पूछे, तो वो भी अपनी पहलवानी की किताब निकालकर पढ़ने लग जाता है। तब राजू पूछ ही लेता है कि आप क्या करते हैं। तब असलम बताता है कि वो प्रेस में है और वो एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट है। अब वो फिर अपनी कहानी बताने लगता है कि वो पहले पहलवानी करता था और उसको दुनिया झेंगा पहलवान के नाम से जानती थी और उसके हर जगह चर्चे होते थे। तब राजू पूछता है कि पहलवानी छोड़कर आप जर्नलिज्म में कैसे आ गए। तब असलम बताता है कि उसका मुकाबला दारा सिंह के साथ हुआ था, तो उन्होंने मुझे धोबी पछाड़ दे दी और मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई। तब वहीं से मेरी पहलवानी छूट गई, लेकिन मेरे अंदर से जुनून नहीं गया, तो इसीलिए मैं स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट बन गया। तब राजू कहता है कि बेग साहब, वक्त स्त्री की तरह होता है, धीरे धीरे गमों की सारी सिलवटों को मिटा देता है। लेकिन असलम बेग उसकी बात को ना मानते हुए अपने बैग से एक चमकती हुई घड़ी निकालकर कहता है कि वक्त इस तरह होता है, खूबसूरत। राजू जब उसकी घड़ी को देखता है तो देखता ही रह जाता है, जैसे कि उसको उस घड़ी से प्यार हो गया हो। असलम बताता है कि इस घड़ी का नाम खुशबख्त है और राज की बात यह है कि ये सिर्फ वक्त बताती ही नहीं बल्कि वक्त बदलती भी है। अब राजू उस घड़ी को अपने हाथों में लेता है और उसमें बिल्कुल खो सा जाता है। असलम बताता है कि रीढ़ की हड्डी टूट जाने के बाद उसकी पहलवानी छूट गई और तब उस बुरे वक्त में ये घड़ी उसके पास आई और सब वक्त बदल गया और उसके बाद से ही मैं स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट बन गया और किस्मत और भी अच्छी हो गई। अब राजू को उस घड़ी से प्यार हो गया था और उसके दिमाग में बस उसके बारे में ही ख्याल आ रहा होता है। जब स्टेशन आने वाला होता है तभी किसी ने चेन खींचकर ट्रेन रोक दी होती है, तो वही देखने के लिए असलम बेग बाहर जाता है। जब असलम कंपार्टमेंट में नहीं होता है तो राजू को उस घड़ी को लेकर चुल मच रही होती है। उसे घड़ी इतनी पसंद आ गई होती है कि वो घड़ी चोरी करने तक का सोच लेता है। वो असलम के बैग से घड़ी निकाल लेता है। तभी वहाँ पर असलम आ जाता है, लेकिन उसे कुछ भी पता नहीं चलता। अब स्टेशन आ जाता है तो राजू वहीं पर उतर जाता है। थोड़ी ही दूर चलने के बाद राजू अपने आप से ही घबराहट से बेहोश हो जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि राजू एक हकीम के पास होता है और वो उसे बताता है कि उसने एक घड़ी चुराई है। हकीम पूछता है कि क्या ये तुम्हारी पहली चोरी थी या पहले भी कई बार कर चुके हो। राजू कहता है कि 1-2 बार पहले भी की है। तब हकीम समझ जाता है कि वो झूठ बोल रहा है और उसे सच सच बताने को कहता है। तब राजू बताता है कि बचपन में उसके दोस्तों के पास बहुत से खिलौने हुआ करते थे, लेकिन उसके पास नहीं होते थे, तो वो अपने दोस्तों के घर से खिलौने चुरा लेता था, ये सोच के कि एक चुरा लूंगा तो क्या हो जाएगा। ऐसे ही करते करते उसकी चोरी करने की आदत बढ़ती गई और फिर उसके हाथ अपने आप ही चोरी करने के लिए बढ़ जाते थे। अब उसे लगने लगा था कि ये उसका हुनर है और उसे पूरा हक है चीजों को चुराने का। अब हकीम अपनी टेबल पर देखता है कि उसकी टेबल से भी कई चीजें गायब होती हैं। हकीम पूछता है कि कभी तुम्हें शर्मिंदगी का एहसास हुआ है, तो वो बोलता है कि हाँ, वो तो बहुत होता है। तो हकीम कहता है कि समझो फिर तुम्हारा इलाज मिल गया। हकीम बताता है कि ये जो
تمہاری چوری کرنے کی عادت ہے وہ ایک طرح کی بیماری ہے جسے کلیپٹومنیا کہتے ہیں. اگر تم اپنی چوری کرنے کی عادت سے چھٹکارا پانا چاہتے ہو تو تمہیں کوئی اور عادت ڈالنی پڑے گی جس سے خود بخود چوری کرنے کی عادت چلی جائے گی. حکیم کہتا ہے کہ تمہیں شاعری اور گانا تو پسند ہی ہے تو اسے ہی تم اپنی عادت بنا لو اور اپنے پہناوے میں تھوڑا چینج لاؤ اور یہ جو تمہارا نام ہے اسے بدل دو. تب راجو اپنا نام مسافر علی رکھتا ہے اور وہیں سے اس کا شاعری اور گانے کا سفر شروع ہو جاتا ہے. وہ دھیرے دھیرے اپنے غزلوں اور شاعریوں سے فیمس ہونا شروع ہو جاتا ہے اور ایک بہت بڑا نامی کلاکار مسافر علی بن جاتا ہے جس کا گانا سننے کے لیے لوگوں کی بھیڑ لگ جاتی تھی. اب سین پھر پریزنٹ میں آ جاتا ہے جہاں اسلم بیگ مسافر علی سے ٹائم پوچھ رہا ہوتا ہے. پھر وہ بتاتا ہے کہ آج صبح ہی میری گھڑی ٹوٹ گئی. میری گھڑیوں کو لے کر قسمت کافی زیادہ خراب ہے. ایک زمانے میں میرے پاس ایک نایاب گھڑی خوشبخت ہوا کرتی تھی لیکن 10 سال پہلے ایسے ہی کمپارٹمنٹ میں سفر کر رہا تھا اور ایک بدتمیز آدمی نے میری گھڑی چرا لی. وہ بتاتا ہے کہ خوشبخت کا مطلب لک ہوتا ہے. وہ گھڑی جب گئی تو میری قسمت بھی چلی گئی اور اس کے بعد سے ہی میری نوکری بھی چھوٹ گئی اور ایک بار وہ کمینہ چور مل جائے تو میں اسے بہت ماروں گا. اب تبھی اس گھڑی کے بجنے کی آواز آنے لگتی ہے جسے اسلم سن لیتا ہے لیکن مسافر علی کھانس کھانس کر اس کا دھیان بھٹکا دیتا ہے. اس کے بعد وہ دونوں ڈرنک کرنے لگتے ہیں. اسلم بیگ اس چور کے بارے میں بہت برا بلا کہہ رہا ہوتا ہے لیکن مسافر علی صفائی دینے کی ٹرائی کر رہا ہوتا ہے کیونکہ چور تو وہ خود ہی تھا. اب صبح ہو جاتی ہے. جب مسافر علی اٹھتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ شاید اسے اسلم کی گھڑی واپس کر دینی چاہیے. وہ گھڑی اس کے بیگ میں ڈال ہی رہا ہوتا ہے کہ تبھی اسلم وہاں پر آ جاتا ہے. تب یہاں پر وہ دیکھتا ہے کہ اس کی گھڑی مسافر علی کے پاس تھی. مسافر علی کہتا ہے کہ 10 سال پہلے میں نے ہی آپ سے آپ کی قسمت چرا لی تھی. میں نے یہ جان بوجھ کر نہیں کیا تھا. مجھے بچپن سے ہی چوری کرنے کی بیماری تھی لیکن اب میں نے اپنی بیماری سے چھٹکارا پا لیا ہے. پر میں آپ کا گنہگار ہوں تو آپ میرے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اسلم بیگ اسے مارنا تو چاہتا ہے لیکن مارتا نہیں. تب مسافر علی اسے گھڑی پکڑا کر وہاں سے چلا جاتا ہے. جب مسافر علی ٹرین سے باہر نکل کر جانے لگتا ہے تو اسلم بیگ اسے روکتا ہے اور گھڑی واپس کر دیتا ہے. اسلم اسے ایک ایڈریس بتاتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ گھڑی وہیں دے دینا. مسافر علی کو سمجھ نہیں آتا کہ آخر اس نے گھڑی واپس کیوں دی اور وہاں پر جانے کو کیوں کہہ رہا ہے. اب اگلے دن مسافر علی اسی جگہ پر پہنچ جاتا ہے. وہ ایک طرح کی شاپ تھی جہاں ہر طرح کی چیزیں رکھی ہوئی تھی. مسافر علی دکان کے مالک سے پوچھتا ہے کہ آپ چوری کیا ہوا سامان بیچتے ہیں کیا؟ تب وہ کہتا ہے کہ نہیں, یہاں پر لوگ چوری کیے ہوئے سامان کو دے کر چلے جاتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ جنہیں کلیپٹومنیا نام کی بیماری ہوتی ہے وہ سبھی یہاں آ کر اپنا چوری کیا ہوا سامان دے کر اپنا گلٹ دور کرتے ہیں کیونکہ یہ ایک طرح کی بیماری ہے اور وہ ایسا جان بوجھ کر نہیں کرتے. تو جنہیں اس بات کا پچھتاوا ہوتا ہے وہ یہاں پر آتا ہے. تب وہ پوچھتا ہے کہ آپ نے یہ گھڑی کس سے چرائی ہے؟ تو مسافر علی بتاتا ہے کہ یہ گھڑی اس نے اسلم بیگ نام کے آدمی سے چرائی ہے. تب دکاندار کہتا ہے کہ وہ تو اکثر یہاں پر آتے رہتے ہیں. وہ انہیں ایک میڈل دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ اس نے دارا سنگھ کا میڈل چرایا تھا. تبھی دارا سنگھ نے اسے پٹک پٹک کر مارا تھا جس سے اس کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی. تو دوستوں, جو کہانی اسلم بیگ دارا سنگھ کی بتاتا رہا تھا وہ پوری جھوٹی تھی. پھر دکاندار اسے ایک انگوٹھی دکھاتا ہے اور کہتا ہے کہ ابھی کل ہی وہ یہ دے کر گیا ہے اور بتا رہا تھا کہ یہ غلام علی کی ہے. یہ انگوٹھی وہی تھی جو مسافر علی کے پاس تھی جو کہ اسلم نے اس سے چرا لی تھی. یہاں پر ہمیں پتا چلتا ہے کہ اسلم بیگ بھی کلیپٹومنیا کی بیماری کا شکار تھا اور وہ بھی ایسی ہی چوریاں کرتا رہتا تھا لیکن وہ اپنا گلٹ مٹانے کے لیے چوری کی ہوئی چیزیں اس دکان پہ دے جایا کرتا تھا. یہ سب سن کر مسافر علی بہت ہی زیادہ ہنستا ہے کیونکہ وہ چوری کر کے جس گلٹ میں جی رہا تھا وہ اصل میں خود ہی چور تھا. اسلم کو بھی یہی بیماری تھی تو وہ مسافر علی کی نیت کو سمجھ سکتا تھا. اسی لیے اس نے مسافر علی کو اس دکان پر بھیجا تھا تاکہ وہ بھی اس کی طرح اپنا گلٹ مٹا سکے. اور مسافر علی اپنی چرائی ہوئی چیزوں کو اب وہاں دے کر اپنا گلٹ ختم کر رہا ہوتا ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ مسافر علی کا ایک کنسرٹ چل رہا ہوتا ہے جہاں پر اسلم بیگ اپنی بیوی کے ساتھ مسافر علی کی غزلوں کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے اور پھر ایپیسوڈ 3 یہیں پر ختم ہو جاتا ہے.